अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नोवेल नाइट्स। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस न्यू नोवेल को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक सब्सक्राइब माय चैनल एंड आल्सो प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। काश काश मैं अपने माँ बाप की इकलौती औलाद होती। वो केमिस्ट्री के नोट्स हाथों में पकड़े, पाँव में जूता पहने, मुंह ही मुंह में बड़बड़ाई और साथ ही गुस्से से रूम से बाहर की जानिब निकल गई। आरबीला आरबीला अरबीला सीढ़ियाँ उतरते हुए वो ऊंची ऊंची पुकारने लगी। क्या मसला है तुम्हें? ऐसे क्यों चीख रही हो सुबह सुबह? मलिहा बेगम जो अब्दुल जब्बार साहब के सामने नाश्ता लगा रही थी परेशानी से उसकी जानिब देखा। अरबीला जो उस पास ही कुर्सी पर बैठी थी, जैसे ही उसकी नज़र लाल पीली होती अस्परा पर पड़ी, जल्दी से नज़रें नीचे कर झुकाकर खीर में चम्मच चलाने लगी। कितनी दफ़ा मैंने तुम्हें बोला है कि बेला मेरे कमरे में दाखिल ना हुआ करो, तुम्हें समझ क्यों नहीं आता? अस्परा ने दांत पीसते हुए कहा, जबकि बेला उसे इग्नोर करती मज़े से खीर खाने लगी। उफ़, अब क्या कर दिया है मेरे बेबी ने? मलिहा बेगम ने मोहब्बत से कहकर अस्परा के हाथ से नोट्स पकड़ लिए। जैसे ही उन्होंने अरबीला का कारनामा देखा, उनके चेहरे पर मुस्कुराहट बिखरने लगी और देखते ही देखते वो मुस्कुराहट कहकहे में बदल गई। अब्दुल जब्बार, मेरा ख्याल है आपको भी देखना चाहिए। मलिहा बेगम ने नोट्स उन्हें दिखाते हुए कहा। अब्दुल जब्बार भी देखकर खिलखिलाकर हंसती है। अरबीला जो तब से नर्वस होकर बैठी थी, अपने पेरेंट्स को मुस्कुराता हुआ देखकर वो भी मुस्कुराने लगी। हद है, ये मेरी फैमिली है, इसे कुछ कहने के बजाय सब कह लगा रहे हैं। अस्पा ने सबको घूरते हुए कहा। काम डाउन परी, मलिहा बेगम ने अपनी हंसी दबाते हुए कहा। लेकिन बेला बेटा, द स्पेलिंग इज COOK, ना कि वो मैंने जो आपने लिखा है, ना कि वो हैं जो आपने लिखा है। अब्दुल जब्बार साहब ने थोड़ा शर्मिंदगी से अपने 5 साल बेटी को देखते हुए कहा। ओह पापा जानी, लाए मैं अभी सही लिख देती हूँ। अरबिला ने कहते हुए ही अपना हाथ नोट्स की जानिब बढ़ाया। मुझे यकीन ही नहीं हो रहा, मेरे केमिस्ट्री के मार्क्स इस रिकॉर्ड पर मुनहसिर हैं और आप सबको मज़े से सूझ रहे हैं। अस्परा ने नोट्स वापस से पकड़कर खींचते हुए कहा, जबकि बाकी सब अपनी हंसी ज़ब्त करने लगे। अस्परा ने वापस से नोट्स की तरफ नज़र घुमाए, जहाँ एक आदमी का स्केच बना हुआ था। लेकिन असल फ़न ये नहीं था, बल्कि उसके ऊपर लिखी गई तहरीर थी। माई डैडी इज़ द बेस्ट कुक ऑफ द वर्ल्ड। एक्चुअली रात में अब्दुल जब्बार साहब ने चिकन रोस्ट बनाया था, तो उनसे इम्प्रेस होकर अरबीरा ने नोट्स पर उनका स्केच बनाने की कोशिश की थी। मैं क्या सोच रही हूँ, इस स्केच को अपने कमरे की दीवार पर लगाऊँ। मलिहा बेगम ने शरारत से कहा। ओह माई गॉड। अस्परा ने टेबल पर बैठकर अपना सर अपने हाथों में थाम लिया। ओके रिलैक्स, सिर्फ मजाक कर रही हूँ, ये नाश्ता करो, फिर तुमने यूँ नहीं जाना है। मलिहा बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा। अल्लाह का शुक्र है मैंने ये असाइनमेंट जुमेरात को जमा करवानी है, इसलिए दोबारा लिख लूँगी, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है। मैं तुम्हें माफ़ कर दूँगी। आज के बाद अगला सारा हफ्ता तुम देर रात वॉशरूम अकेली जाओगी, जहाँ भूत होते हैं, और मैं तुम्हारे साथ नहीं आऊँगी। अस्परा ने ज़ुबान चढ़ाते हुए कहा और साथ ही बेला की प्लेट से खीर का चम्मच लिया, जबकि बेला उड़ी हुई रंगत से उसकी जानिब देखने लगी। मामा मामा, वो जो मुंह खोलकर रोने ही लगी थी। अस्परा ने खीर से चम्मच भरकर जल्दी से उसके मुंह के अंदर रखकर उसका मुंह बंद कर दिया। अच्छा सॉरी, उसने बेला के गाल पर बोसा देते हुए कहा, जबकि बेला मुंह बसोड़ते हुए खीर खाने लगी। नाश्ता करने के बाद उसने सबको मोहब्बत से बाय कहा और फिर अपनी यूनी के लिए घर से निकल गई। जैसे ही उसने अपनी गाड़ी पार्क की, उसके कान में उसकी दोस्त फातिमा की आवाज़ टकराई। हाय फाती, उसने अपना बैग पकड़कर बाहर निकलते हुए कहा। प्रॉब्लम, बहुत बड़ी प्रॉब्लम। फातिमा ने जल्दी से उसका हाथ पकड़कर अंदर की जानिब बढ़ते हुए कहा। कैसी प्रॉब्लम, क्या हो गया है? अस्परा ने उलझते हुए कहा। फाइका, फातिमा ने आहिस्ता से कहा। ये सुनते ही अस्परा का वजूद थमा, लेकिन वो जल्द ही खुद को काबू करते हुए फातिमा की संगत वॉशरूम की जानिब भागने लगी। वॉशरूम में पहुंचकर उसकी नज़र फाइका से टकराई, जिसका वजूद खौफ और डर से कांप रहा था। फाइका, क्या हुआ है? तुम ठीक तो हो? अस्परा ने अपनी बेस्ट फ्रेंड को खुद के करीब करके परेशानी से पूछा। वो लड़का जिस पर हमने प्रैंक किया था लास्ट वीकेंड? फातिमा इसकी से बड़बड़ाई। हाँ तो फिर? अस्परा ने उलझते हुए पूछा। वो लड़का उसी यूनिवर्सिटी का है, मैंने उसे यहाँ देखा है, फाइका ने घबराते हुए कहा। ये सुनते उसकी परेशानी ख़त्म हो गई और उसके चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई। मैंने उसे हमारे ग्राउंड में देखा है। अस्परा के चेहरे पर मुस्कुराहट देखकर फाइका ने दांत पीसे, लेकिन अस्परा मुस्कुराहट ज़ब्त करने की बजाय और खिलखिलाकर हंसती। स्टॉप लाफिंग इडियट, अगर उसने मुझे देख लिया तो मेरी मौत पक्की है। आ जाना फिर मेरे मरने पर बिरयानी खाने। फाइका ने उसके मुंह पर अपने हील मारते हुए कहा, अपने पाँव पर अपनी हील मारते हुए कहा। काम डाउन फाइका, ही इज़ नॉट श्योर इट्स यू। फातिमा ने उसके कंधे पर हाथ रखकर कहा। यार वो पहचानता है, देख लेना तुम लोग। अभी फाइका बोल ही रही थी कि उनके कानों में बेल गूंजी। स्टॉप बिगिंग ड्रामेटिक, स्टे अवे फ्रॉम हिम।
ابھی تم صرف یہی کر سکتی ہو اور اب لیکچر سٹارٹ ہو گئے، چلو وہ لیتے ہیں جا کر، اسپرا نے کہہ کر اس کا بازو پکڑ کر وہ واش روم سے باہر نکل گئی۔ فیری ٹھیک کہہ رہی ہے، اگر وہ ڈھونڈ بھی لے گا تو ہم سب مل کر اس کے نتائج سے نمٹ لیں گے، ہمیشہ کی طرح، فاطمہ نے مسکراتے ہوئے کہا، اور وہ تینوں لیکچر لینے کلاس کی جانب بڑھ گئیں۔ یار یہ دانش اور حمزہ کہیں نظر نہیں آ رہے آج، اسپرا نے کیفیٹیریا میں بیٹھ کر اپنے دوستوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اور میڈم کو یاد آ رہی ہے، میڈم کو یاد آ رہی ہے ہمارے ہونے والے جیجو کی، فاطمہ نے شرارت سے کہا۔ اس سے پہلے فائقہ بھی کچھ کہتی اس کی نظر سامنے کھڑے تیمور پر پڑی اور گھبراہٹ اس کی ہتھیلیوں میں نم ہونے لگی۔ ڈو یو نیڈ اینی تھنگ؟ فائقہ کے حالات دیکھتے ہوئے انہوں نے بھی اس کی نظروں کی سمت دیکھا تو اسپرا نے خود کو مضبوط ٹھہراتے ہوئے ایک ایک لفظ پہ زور دیا۔ آئی نو یو۔ تیمور کی گہری آواز ان کی سماعتوں سے ٹکرائی، جو فائقہ کی جانب دیکھ رہا تھا۔ فائقہ کی آنکھیں حیرت سے پھیلیں، اس کا وجود ڈر سے کانپنے لگا۔ اس نے کچھ بولنے کے لیے اپنے لب کھولے لیکن منہ سے کچھ نہیں نکلا۔ فائقہ، فاطمہ نے اسے پکارا، لیکن جو اس نے کیا اس سے ان دونوں کو شوق لگا۔ یو نو آئی نو، یو نو آئی ریممبر یو، اینڈ آئی نو یو نو آئی نو یو ریممبر می، ہاؤ وی ڈانسڈ۔ وہ کھڑی ہو گئی اور لیرکس گانے لگی۔ فاطمہ اور اسپرا صدمے سے اس کی جانب دیکھنے لگی۔ ہاؤ وی ڈانس آل نائٹ، یہ ان تینوں کا فیوریٹ سانگ تھا، جو وہ کھڑے ہو کر اونچی اونچی اب گانے لگے اور ساتھ ساتھ اپنے قدم کیفیٹیریا سے باہر کی جانب بڑھانے لگے، جبکہ وہاں موجود سب اسٹوڈنٹ حیرت سے اس کی جانب دیکھنے لگے۔ اسپرا نے اب ایک نظر تیمور کو اور پھر فاطمہ کو دیکھا۔ زندگی سے بھرپور دونوں کے کہکے کیفیٹیریا میں گونجنے لگے۔ اسی پل اسپرا کی نظر تیمور پر پڑی، جو ہاتھوں میں موجود ٹرے کو سختی سے پکڑے ہوئے تھا۔ اسپرا نے جلدی سے اپنی ہنسی کنٹرول کر کے ٹیبل کے نیچے سے فاطمہ کے پاؤں پر پاؤں مارا۔ سوری، ہمارا وہ مطلب وہ تم تینوں ہی تھی نا جنہوں نے پہلے کیچپ پر پھر بریانی پھینکی، اسے سرد مہری سے انہیں گھورتے ہوئے کہا، جس پر ان دونوں کے دل کی دھڑکن خوف سے بڑھنے لگی۔ آئی ڈونٹ نو وٹ آر یو ٹاک، میں نے سوچا جا کر تم لوگوں سے اچھے سے بات کرتا ہوں، لیکن تمہاری دوست نے یہ جو پرفارمنس کی ہے لگتا ہے اب اپنے طریقے سے بتانا ہوگا۔ تیمور نے اسپرا کی بات کو کاٹ کر دھمکاتے ہوئے کہا، دیکھو مسٹر، ہم نہیں جانتے تم کس بارے میں بات کر رہے ہو، بہتر ہے تم جاؤ یہاں سے۔ اسپرا نے بات کو ختم کرتے ہوئے کہا۔ اوکے، میں نے تمہاری دوست کو موٹی کہا، بدلے میں اس نے اس دن اندھیرے میں میرے اوپر کیچپ اور پانی پھینک دیا، اس لیے حساب برابر ہو گیا اور میں نے کچھ نہیں کہا۔ لیکن تم کیسے جانتے ہو وہ ہم ہیں؟ اسپرا نے لڑکھڑاتی ہوئی آواز میں کہا۔ تیمور نے گہری نظر سے فاطمہ کی جانب دیکھا، جس پر اس کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ ایکچولی تمہاری دوست نے آج بھی وہی بریسلٹ پہنی ہوئی ہے جو اس دن پہنی تھی، بس اسی سے اندازہ ہوا ہے۔ اس نے فاطمہ کے بریسلٹ کی جانب اشارہ کیا۔ فاطمہ نے جلدی سے اس کے اوپر ہاتھ رکھ لیا۔ اوکے، حساب برابر، ہم نے جو کیا وہ زیادہ ہو گیا، اس کے لیے وی آر سوری، فاطمہ نے جلدی سے کہا۔ ہاں، نیکسٹ ٹائم بی کیئرفل۔ وہ اسے آنکھ مارتا مزید کچھ کہے وہاں سے غائب ہو گیا۔ اسپرا نے فاطمہ کی جانب دیکھا، جو صدمے سے اس جگہ کو دیکھ رہی تھی، اور پھر نظریں جھکا کر برگر کھانے لگی۔ اوکے، آئی سی یو نیکسٹ لیکچر۔ کچھ دیر خاموشی میں کھانا کھانے کے بعد جب فائقہ کی واپسی کی ہوئی اثرات نظر نہیں آئے تو اسپرا نے اٹھتے ہوئے کہا۔ فاطمہ نے جلدی سے کہہ کر باہر کی جانب دوڑ لگا دی۔ فاطمہ کا کیا ہو گیا ہے یار؟ ریلیکس۔ سارے لیکچر کے دوران فاطمہ کو نارمل نہ ہوتے دیکھ کر اسپرا نے آہستگی سے کہا، لیکن وہ خاموش رہی۔ یار، اٹ واز جسٹ اے ونک اور اے کمپلیمنٹ، اوکے؟ اسپرا نے اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر نرمی سے کہا۔ اسٹوپڈ فلرٹ، فاطمہ نے تپے ہوئے لہجے میں کہا، جس پر اسپرا کی جان میں جان آئی۔ وہ اپنی دوستوں کو چیختے چلاتے سن سکتی تھی، لیکن خاموش ہرگز نہیں برداشت کر سکتی تھی۔ یا ہی از اسٹوپڈ۔ اسپرا نے اس کے ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے سامنے بورڈ کی جانب دیکھا، پھر وہ لیکچر لینے لگی۔ ہو از دیٹ کے؟ دانش نے سلگتے ہوئے لہجے میں کہا۔ اسپرا نے پریشانی سے اس کی جانب دیکھا اور اس کے ہاتھ کے اوپر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ اس وقت وہ پانچوں گارڈن ایریا میں موجود تھے۔ ہز نیم از تیمور حیدر، حمزہ نے دانت پیستے ہوئے کہا۔ تم لوگ اسے نئے لڑکے کے بارے میں بات کر رہے ہو؟ فائقہ نے ان دونوں کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، آج ہی اس نے فٹ بال ٹیم کو بھی جوائن کیا اور خود کو کیپٹن سمجھنے لگا ہے، دانش کو ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ اسپرا اس کی فٹ بال کو لے کر پسندیدگی اچھے سے جانتی تھی، اکثر وہ ٹیم کا پارٹ ہونے کی وجہ سے اسے بھی ٹائم نہیں دے پاتا تھا۔ ریلیکس مین، ٹرسٹ می، تم اس سے زیادہ اچھی لڑکی ہو، اچھی کھلاڑی ہو، حمزہ نے اس کے کندھے کے اسے ہلاتے ہوئے کہا۔ آئی ہیٹ ہم ٹو، فاطمہ نے منہ بسوڑتے ہوئے کہا۔ مطلب تم لوگ اسے جانتے ہو پہلے سے ہی؟ دانش نے آبروئیں اچکاتے ہوئے کہا، جس پر اسپرا کھلکھلا کر مسکرا دی اور پھر اسے سارا واقعہ بتانے لگی۔ واو فائقہ، تم بہت سمارٹ ہو، حمزہ نے اس کے گال کھینچتے ہوئے کہا، جس پر وہ بلش کرنے لگے۔ اگر وہ تمہارے ساتھ واپس سے کچھ کرنے کی کوشش کرے تو تم مجھے بتانا، میں دیکھ لوں گا اسے، دانش نے فاطمہ کو دیکھتے ہوئے کہا، جس پر اس نے آہستگی سے سر ہلا دیا۔ اوکے گائز، میرا خیال ہے اب آپ لوگ کو گھر جانا چاہیے، دانش نے اسپرا کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ مطلب تم نہیں چھوڑ رہے مجھے؟ اسپرا نے منہ پھراتے ہوئے کہا۔
आई एम सॉरी बेबी, आई कैन नॉट टुडे। दानिश उसके हाथ में अपने हाथों में थामते हुए दासी से कहा, इट्स ओके, हम निकलते हैं फिर। अस्परा ने उठते हुए कहा और साथ गर्ल्स की जानिब देखा। गर्ल्स की जानिब देखा, क्या मतलब, तुम भी नहीं छोड़ रहे मुझे? फ़ाइका ने हमजा को घूरते हुए कहा। सॉरी बेबी, अगला मैच बहुत इंपॉर्टेंट है और अभी बहुत सारी प्रैक्टिस करनी है। हमजा ने अपने बालों पर हाथ फेरते हुए कहा, तुम लोग कोई प्रैंक करने का सोच रहे हो? अस्परा ने मशकूक लहजे में पूछा, क्योंकि अभी तो दोनों प्रैक्टिस सेशन से आए थे। नहीं तो, दोनों ने जल्दी से कहा। लड़कियों ने उन दोनों की जानिब मशकूक नज़रों से देखा, मगर फिर इग्नोर करती वहाँ से चली गई। घर वापस आकर कुछ देर आराम करने के बाद अस्परा, जो अपनी इंग्लिश असाइनमेंट मुकम्मल करने में मसरूफ़ थी, अचानक से लाउड म्यूज़िक की आवाज़ उसके कानों में गूंजने लगी। गुस्से से वो अपने बेड से उठकर कमरे से बाहर निकल गई, क्योंकि वह जानती थी आवाज़ किधर से आ रही है। अरबेला के कमरे के करीब पहुंचकर उसने ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाया। कुछ देर बाद दरवाज़ा खुल गया, जहाँ अरबेला जंप सूट में मलबूस थी, बाल कंधों तक बिखरे हुए थे और लिपस्टिक होंठों पर बुरी तरह फैली हुई थी, जिस पर अस्परा को अंदाज़ा हो गया मामा का कॉस्मेटिक्स की शामत आई है। डिक्रीज द वॉल्यूम, अस्परा ने चीखते हुए कहा। व्हाट? बेला ने भी चीखते हुए कहा। डिक्रीज द वॉल्यूम, अस्परा ने उसके कान में और ऊंची आवाज़ में कहा, क्योंकि म्यूज़िक की आवाज़ बहुत ज़्यादा थी। इंक्रीज द वॉल्यूम, और बेला ने मासूमे से पूछा। ओह मेरी प्यारी बहन, मैंने कहा कम करो आवाज़। अस्परा ने नीचे झुककर उसके कान में एक एक अल्फाज पर जोर दिया। मेरे कान में क्यों चीख रही हो? वैसे बोलो, आवाज़ कम करो, मैं कर देती हूँ। और बेला ने आंखें पटपटाते हुए कहा, फिर अपने कदम स्टीरियो की जानिब बढ़ा दिए। इतना काफ़ी है? बेला ने सादगी से पूछा, जबकि उसके वॉल्यूम मज़ीद तेज़ करने पर अस्परा दांत पीस कर रह गई और ख़ुद आगे बढ़कर जाके वॉल्यूम कम कर दिया। अगर तुमने तेज़ किया, मैं चुड़ैल को बता दूंगी, वो तुम्हें खा जाएगी। अस्परा ने उसे धमकाया। बहुत बुरी हो तुम परी। अब बेला ने मुँह पसोड़ते हुए कहा, डैट्स लाइक माई गर्ल। उसने उसके गाल पर किस करते हुए कहा, क्योंकि अब वो जानती थी वॉल्यूम तेज़ नहीं होगा, और अपने कमरे की जानिब बढ़ गई ताकि असाइनमेंट मुकम्मल कर सके। तुम प्रैक्टिस क्यों नहीं कर रहे आज? अस्परा, जो क्लास लेने के बाद दानिश की प्रैक्टिस देखने आई थी, लेकिन वहाँ प्रैक्टिस ना होती देखकर उसके करीब आकर पूछने लगी। ओह हाय स्वीटहार्ट, जो नया लड़का आया है उसे आज ग्राउंड में 50 राउंड लगाने का शौक चढ़ा हुआ था, इसलिए आज बस ग्राउंड मसरूफ़ है। दानिश ने सामने इशारा करते हुए कहा, जहाँ तैमूर राउंड लगाने में मसरूफ़ था। व्हाट डिड यू डू? अस्परा ने आबरू झुकाते हुए कहा, मैंने प्यार, मैं क्या करूं? जो भी किया है उसने खुद किया है। दानिश ने मुंह बनाते हुए कहा। दानिश, अस्परा ने वार्न किया। ओके मैं बताता हूँ। यहाँ उसने अस्परा को खुद की जानिब खींचते हुए कहा और उसे अपने बराबर बिठा दिया। साथ ही आसपास रखी लड़कियों की परवाह किए बगैर उसके दोनों हाथों अपने हाथों में ले लिए। टेल मी, अस्परा ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। हमने अपने कंप्यूटर जीनियस अरसलान को कहा, कोच की एक मज़ाहिया वीडियो बनाकर तैमूर के यूट्यूब अकाउंट के ज़रिए अपलोड कर दो। उसने बनाकर कर दी। हमारी यूनी के बच्चों के देखने से पहले ही कोच ने देख ली और उसी की सज़ा मिली है उसे। दानिश ने उसे ये इतने सुकून से बताया कि कोई आम सी बात चल रही हो। हम तो तुमने कुछ नहीं किया था। अस्परा ने सदमे से उसकी जानिब देखा। हाँ मैंने किया है, लेकिन यकीन करो वो उस कदर फ़नी वीडियो है, तुम्हारी सोच है। कोच खाली नीले रंग के शॉर्ट्स पहने हुए, जिस पर गोल्डन रंग के सितारे बने हुए हैं। दानिश ने कहका लगाते हुए कहा, तुमने मुझे सेंड क्यों नहीं की? कहीं वो यूट्यूब से डिलीट तो नहीं हो गया? अस्परा ने मुस्कुराते हुए पूछा। ना, हाँ हो गई है, लेकिन हमजा के पास उसकी एक्स्ट्रा कॉपी पड़ी हुई है उसके लैपटॉप में। दानिश ने हमजा को आंख मारते हुए कहा, जिस पर उसने थम्स अप का इशारा किया। क्या तैमूर जानता है उस सब के पीछे तुम हो? अस्परा ने परेशानी से पूछा। हाँ वो जानता है, लेकिन हैरानकुन बात यह है कि उसने ना ही ये कोच को बताया है और ना हमसे इस सिलसिले में कोई लड़ाई की है। दानिश ने तैमूर की जानिब देखते हुए हैरत से कहा, जो राउंड पर राउंड लगा रहा था। दानिश, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। ये गेम है और गेम भी फेयर तरीके से खेली जाती है। अस्परा ने उसे समझाते हुए कहा। वॉट एवर, आई रियली डोंट केयर। दानिश में हाय दानिश, पार्टी टुनाइट बाय अहमद। उससे पहले अस्परा अपने अल्फाज मुकम्मल करती, हमजा की आवाज़ गूंजी। पार्टी? लेकिन पार्टी किस खुशी में? अस्परा ने ना समझी से हमजा से पूछा। अहमद ऑस्ट्रेलिया जा रहा है, अगले 5 साल तक वापस नहीं आएगा, इसलिए जाने से पहले पार्टी दे रहा है। हमजा ने उसकी जानिब देखते हुए जवाब दिया। ओह ठीक, वी विल बी देयर, राइट बेब? दानिश ने अस्परा की जानिब देखते हुए उससे पूछा। लेकिन दानिश मामा ने तो आज आप लोगों की फैमिली को डिनर पर इनवाइट किया है। अस्परा ने लब चबाते हुए कहा। ओह हाँ, तुमने रात में मुझे बताया भी था। खैर मैं अपनी होने वाली सास और माँ को खुद ही मना लूँगा, हम पार्टी पर चलेंगे, तो फिक्र मत करो, फूफा मुझे मना नहीं करेंगे। उसने अस्परा को यकीन दिलाते हुए कहा। वो उसका मामू साथ था और वो जानती थी मामू को वो किस कदर अजीज़ हैं, इसलिए उसकी जानिब देखते हुए मुस्कुरा दी। ओके पार्टी इसके घर में क्या है क्या? अस्परा ने मुस्कुराते हुए पूछा। नहीं स्वीटहार्ट, क्लब में है जो टाउन के आखिर में है वहाँ। हमजा ने उसके गाल खींचते हुए कहा।
ओके मैं गर्ल्स को बता दूँ, उसमें ने उठते हुए कहा ओके लव। दानिश ने फ्लाइंग किस करते हुए कहा, जिस पर वो मुस्कुरा दी और फातिमा फाइका की तरफ बढ़ गई। ओह माय गॉड यू आर लुकिंग सो ब्यूटीफुल माय प्रिंसेस। मलिहा बेगम ने अपनी बेटी को पसंदीदा नजरों से देखते हुए कहा, जो वाइट रंग का लिबास पहनती खूबसूरत थी, से मेकअप किए नजर लग जाने की हद तक प्यारी लग रही थी। शुक्रिया मामा, अस्पा ने हील पहनते हुए कहा। जैसे ही दरवाजे की बेल बजी वो जानती थी बाहर दानिश है। उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा। लगता है दानिश आ गया, चलो मैं उसे मिल लूँ। मलिहा बेगम कहकर नीचे की जानिब रवाना होगी। उफ़ अल्लाह जी, पहले भी दानिश के साथ बाहर जाती रही हूँ, लेकिन आज उस दिल को सुकून क्यों नहीं आया, इतना बेचैन क्यों हुआ। वो अपनी धड़कनों को मामूल पर लाती मुँह ही मुँह में बड़बड़ाई। वो जैसे ही सीढ़ियों उतरने लगी, उसकी नज़र दानिश की तरफ उठी, जो इंतहाई प्यारा लग रहा था और उसकी वालदा से बातों में मसरूफ़ था। लेकिन जैसे उसकी नज़र अस्पा की पर पड़ी की तरफ उठी, उसकी आंखें थमी और वो लग ही इस कदर हसीन रही थी। मलिहा बेगम ने गला खनखारा। सॉरी। दानिश ने कान खुजाते हुए कहा, सॉरी पुप्पो, हमारी वजह से आज की डिनर का प्रोग्राम कैंसिल हो गया। दानिश ने शर्मिंदगी से कहा, कोई बात नहीं बेटा, कितनी दफ़ा सॉरी बोलोगे, बस मेरी लाडली का ख्याल रखना, तुम्हें पता है ना उसे कितनी शरारतें सूझती हैं। मलिहा बेगम ने परेशानी से कहा, आप बिल्कुल फ़िक्र न करें, मैं अपनी फ्योंसी और होने वाली बीवी का पूरा ख्याल रखूँगा, और ज़रा सी भी शरारत करेगी तो उसके कान खींचूंगा। दानिश ने मोहब्बत से उनके माथे पर बोसा देते हुए कहा, हमेशा खुश रहो दोनों। मलिहा बेगम मुस्कुराते हुए बोली, हाय ब्यूटीफुल। दानिश ने सीढ़ियों पर खड़ी अरबेला को देखा। वो कहा, ओह दानिश। ये कहते ही अरबेला तेज़ी से सीढ़ियाँ उतरकर दानिश की बाहों में समाई, जिसने बगैर देर किए उसे ऊपर की सारी उछाल कर कैच किया, जिससे उसकी हंसी पूरे घर में गूंजने लगी। तो आप और परी बाहर जा रहे हैं? अरबेला ने उसकी गर्दन में के गर्द अपने बाजू हाल करके पूछा। साथ दानिश के गाल पर किस किया। हाँ, मैं और परी बाहर जा रहे हैं। दानिश उसके बाल कान के पीछे करके मोहब्बत से चाप दिया। ओह, अरबेला ने बस इतना ही कहा। एक मिनट, लेकिन मैं तुम्हारे लिए भी कुछ लाया हूँ। उसने अपनी जेब से चॉकलेट निकालते हुए कहा, जिस पर बेरा के चेहरे पर ज़माने भर की खुशी बिखरने लगी। वाह, कितना परफेक्ट है ना ये। शुक्रिया अल्लाह पाक, इस शख्स को मेरी ज़िंदगी में शामिल करने के लिए। अस्पा उन दोनों को हंसते मुस्कुराते देखकर दिल ही दिल में बोली, ओके चले अब। उसने अस्पा के सामने हथेली फिराते हुए कहा, हाँ हाँ। वो जो अपने ख्यालों में खोई हुई थी जल्दी से बाहर निकल कर बोली और अपना हाथ उसके हाथ में दे दिया। ओके बाय परी। और दानिश, अरबेला ने दरवाजे पर खड़े होकर कहा, बाय, और दोनों अपना बहुत सारा ख्याल रखना। मलिहा बेगम ने दोनों को मोहब्बत से कहकर दरवाज़ा बंद कर दिया। बेब, दानिश ने मोहब्बत से भरपूर लहजे में उसका पुकारा, जो गाड़ी का दरवाज़ा खोलने लगी थी। यस। उसने पलटकर उसकी जानिब सवालिया नज़र से देखा। मैं चाहता हूँ तुम ये पहनो। दानिश ने हाथ में मौजूद गोल्ड की चैन उसकी तरफ इशारा किया, जिसमें खूबसूरत सा दिल बना हुआ था। इट्स क्यूट। अस्पा ने उसकी गहरी नीली आंखों में देखते हुए कहा, क्या मैं पहना सकता हूँ प्लीज़? हाँ ज़रूर। उसने आगे बढ़कर अस्पा की गर्दन से बाल के पीछे करके चैन पहना दी। परफेक्ट। उसका रुख अपनी जानिब करके बड़बड़ाया। थैंक्स। दानिश मुस्कुराती आंखों से उसकी जानिब देखते हुए बोली, मुझसे वेट ही नहीं हो रहा, हमारी शादी कब होगी? वैसे मैंने आज मामा को कहा है फुप्पो और अंकल से शादी की डेट ले। जिस पर अस्पा के दिल ने एक बीट मिस की और गले और गाल दुखने लगे। चले अब। दानिश ने दरवाज़ा खोल कर कहा, जिसमें वो बैठ गए और फिर वो दोनों पार्टी के लिए रवाना हो गए। मोटे क्लब, ये कुछ अजीब नाम है। अस्पा ने क्लब के सामने खड़े होकर नाम देखते हुए दानिश से पूछा। इट मीन्स डेथ इन इटालियन। दानिश ने उसका हाथ अपने हाथों में लेते हुए सुकून से कहा, जबकि खौफ से अस्पा के दिल की धड़कन तेज होने लगी, क्योंकि कोई अपने क्लब का नाम डेथ क्लब क्यों रखेगा। उसने उसके हाथ में अपनी गिरफ्त मजीद सख्त करके बौखलाते हुए कहा, काम डाउन बेब, इट्स जस्ट अ नेम। शायद उसका ऑनर इटालियन हो, इस वजह से उसका नाम ऐसा है। अस्पा को अनकंफर्टेबल देखकर दानिश ने उसके कमर से पकड़कर खुद के करीब किया और अपने कदम क्लब की तरफ बढ़ा दिया, जहां 2 बॉडीगार्ड खड़े थे। दानिश से नीचे झुककर एक बॉडीगार्ड के कान में कुछ कहा, जिससे उसने फ़ौरन अंदर आ जाने के लिए रास्ता खोल दिया। जैसे ही उन दोनों ने अपने कदम क्लब के अंदरूनी हिस्से में रखे, वहाँ उन्हें हर चीज़ न्यून लाइट की वजह से ब्लैक रंग की नज़र आने लगी। अल्कोहल की खुशबू हर जानी महसूस करके अस्पा ने जल्दी से दानिश के बाजू पर अपनी पकड़ मजबूत कर दी। दानिश अस्पा की परेशानी महसूस करके जल्दी से उसे लेकर लोगों के झुंड से आगे बढ़ने लगा, जहाँ लोग दीवाना वार लाउड म्यूजिक पर डांस करने में मसरूफ़ थे। जल्द ही वो लोग एक दरवाजे तक पहुंचे और फिर वहां से खुले एरिया में दाखिल हो गए। वहाँ अपने चेहरे देखकर अस्पा की जान बचाना है, क्योंकि वहाँ सब उनके क्लास फेलोज और फ्रेंड मौजूद थे। आसपास तरह लाइट से सजे दिलकश लग रहे थे और उसके बिल्कुल सामने एक बहुत बढ़िया इमारत मौजूद थी। डेट्स द वीआईपी सेशन। उस इमारत में जितने भी लोग मौजूद हैं वो सब रोमांस करने में मसरूफ़ हैं। तुम मुझे करने ही नहीं देती। दानिश ने उसे इमारत को देखते पाया तो उसको स्पष्ट से पकड़कर खुद के करीब करते हुए कहा। उसे कान में सरगोशी नुमा बताने लगा, जिस पर अस्पा के गाल लाल टमाटर हो गए। देखो तुम किसी दिन मेरे हाथों। दानिश, उससे पहले उस पर अपने अल्फाज मुकम्मल करती किसी की ऊंची आवाज़ उनकी समातों से टकराई। अहमद। दानिश ने पलट कर उसे पुकारा और फिर उसे गले लगा लिया। क्या यार, जाना ज़रूरी है? मत जाओ। दानिश ने उदासी से कहा। हाँ ज़रूरी है, लेकिन फिक्र मत करो, हम राब्ते में रहेंगे। अहमद ने उसकी पुश को सहलाते हुए कहा।
हाय अहमद, असफरा ने मुस्कुराते हुए कहा, यू आर लुकिंग सुपर ब्यूटीफुल। अहमद ने आंख मारते हुए कहा, जिस पर उस पर ब्लश करने लगी। उसी वक्त दानिश ने उसकी कमर के गिर्द अर्द पोजेसिवली हाथ रख दिया। बिहेव मैन, शी इज़ माइन, दानिश ने वार्न किया। हा हा हा, ओके ओके रिलैक्स, अहमद ने सरेंडर करते हुए कहा, जिस पर असफरा की मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई। ओके आप लोग पार्टी इंजॉय करो, मैं बाकी सब से मिलकर लूँ, अहमद कहता हुआ बाकी लोगों को वेलकम करने चला गया। बहुत बुरी बात है फेरी। दानिश ने उसका रुख अपनी जानिब करके मुंह बसोर कर कहा, क्या? असफरा ने ना समझे से कहा। यू ब्लश रेड एट हिज कम्प्लीमेंट, दानिश ने ब्रूज उठाते हुए कहा। सो असफरा ने भी उसकी आंखों में देखते हुए कहा। एक्सक्यूज़ मी, दानिश ने उसे कमर से पकड़कर खुद के करीब करते हुए कहा। अच्छा अच्छा सॉरी, मेरा ख्याल है हमें अपने गैंग को खुद ढूंढना चाहिए। पता नहीं तेरे रश में सब किधर हैं। असफरा ने उसका ध्यान हमजा, फातिमा और फायका की तरफ किया। वो देखो। दानिश ने उसका रुख उनकी जानिब किया, जो दुनिया से बेगाना होकर डांस करने में मसरूफ़ थी। कुछ शर्म है दोनों को, कैसे डांस करने में मसरूफ़ है, आसपास की कुछ होश ही नहीं है। असफरा उनके करीब जाकर मुंह बनाते हुए कहा, ओह हो फाइनली मैडम आ गई हैं, देर से आ जाना था। फायका ने उसे घूरते हुए कहा, ये हमजा किधर है? दानिश ने आसपास हमजा को ना पाकर फायका से पूछा। इधर, हमजा की आवाज़ से उनको अपनी तरफ अपनी जानिब खींची, जिसके हाथ में कोल्ड ड्रिंक्स के 2 गिलास मौजूद थे। तो उसने आगे बढ़कर दानिश और असफरा को पकड़ा दिया। जैसे जैसे रात गुजरने लगी वैसे वैसे पार्टी का मज़ा दुगना होने लगा। सितारे आसमान में पूरी आबोताब से चमकने लगे, जबकि चांद उनका बादशाह बना आसमान की खूबसूरती को 4 चांद लगाने लगा। वो 5-6 मुसलसल डांस और ड्रिंक्स पीकर थक गए तो उन सीढ़ियों पर जाकर बैठ गए जो क्लब की तरफ जा रही थी, VIP, जहाँ दानिश हमजा की किसी बात पर दिल खोल कर हंस रहा था, जबकि लड़की अपनी बातों में मसरूफ़ थी। हाय फाती, वाना डांस? तैयब जो फुटबॉल टीम का खिलाड़ी था, उसने फातिमा के करीब आकर पूछा। उसका नाम फातिमा है, फाती नहीं, और वो तुम्हारे साथ डांस नहीं करेगी। उससे पहले फातिमा कुछ बोल दी, तैमूर की सिलकती हुई आवाज़ गूंजी। सबने हैरत से तैमूर की जानिब देखा। लेकिन मैं डांस करूँगी, फातिमा ने तैमूर के चढ़ाने के लिए कहा। लेकिन जैसे ही अपना हाथ तैयब के हाथ में दिया देने लगी, तैमूर उसका हाथ थाम गया। मना किया है ना, समझ नहीं आया क्या? तैमूर ने अपने प्राण आँखों उसकी काली आंखों में घारते हुए कहा, जिस पर फातिमा के दिल ने एक बीट मिस की। तैमूर अपनी हद में रहो और उसका हाथ छोड़ो। दानिश हमजा ने एकदम से खड़े होकर कहा, जो कहा है उस पर ध्यान देना, और ना सुनने की मुझे आदत नहीं है। वो उन दोनों को इग्नोर करता झटके से उसका हाथ छोड़कर वहाँ से चला गया। तैमूर तो इससे पहले दानिश गुस्से से उसके पीछे जाता, असफरा ने उसका बाजू पकड़कर रोक दिया। मत चाहो, प्लीज़ इग्नोर करो, वैसे भी सब ठीक है, रिलैक्स। असफरा ने उसके बाजू को सहलाया। तुम ठीक हो? फायका ने फातिमा से पूछा। हाँ यार ठीक हूँ, वैसे ही ज़्यादा शोखा होता है, दोबारा मिले तो मुँह तोड़ दूँगी उसका। फातिमा ने अपनी धड़कनों को मामूल पर लाते हुए सुकून से कहा, ताकि सब नॉर्मल हो जाए। आर यू श्योर? और अगर तुम्हें डांस करना है जाकर मैं भी देखता हूँ वो क्या करता है। दानिश ने उसकी जानिब देखते हुए कहा, नहीं मेरे पाँव पर दर्द कर रहे हैं, मैं वो तो बस उसे चढ़ाने के लिए करने लगी थी, वरना हिम्मत नहीं है। फातिमा ने तैयब की जानिब देखते हुए कहा, चलो ठीक है, वैसे कोई बात हो तो बता देना। हमजा ने उसकी जानिब देखते हुए कहा, जिस पर वो महज सर हिला गई। लेट्स डांस, दानिश ने असफरा के सामने अपना हाथ फैलाते हुए कहा, देखो मैं नहीं इतनी हाई हील पहनी हुई है, मैं गिर जाऊंगी। मुंह बसोरते हुए कहने हुए बोली, तुम फिक्र मत करो, हम आहिस्ता आहिस्ता डांस करेंगे और तुम्हें बिल्कुल भी गिरने नहीं दूंगा। दानिश ने उसे बाहों में भरकर डांस फ्लोर पर खड़ा करते हुए कहा, और साथ ही उसके बाजू अपनी गर्दन की हाल कर दिए, जबकि अपने बाजू उसकी कमर के गिर्द और लिरिक्स के मुताबिक हल्का हल्का वो डांस करने लगे। समवन्स ट्राइंग टू बी रोमांटिक, असफरा ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, जबकि जहाँ उसके लिए मोहब्बत मौजूद थी। हम तुम्हारा मतलब है मैं वैसे रोमांटिक नहीं हूँ, उसने असफरा को घुमाकर वापस से थामते हुए कहा। नहीं, तुम रोमांटिक तो बिल्कुल भी नहीं। असफरा ने गहरी सोच में डूबने की एक्टिंग करते हुए कहा, ये सरासर इल्ज़ाम है स्वीटहार्ट। दानिश ने मुंह बसोरते हुए कहा, जिस पर वह खिलखिला कर हंसती। दानिश भी उसे हंसता देखकर मुस्कुरा दे, अपना माथा उसके माथे के साथ टिका दिया। आई लव यू असफरा, दानिश ने मदहोश लहजे में कहा। असफरा ने अपनी पलकों के बाढ़ उठाकर उसकी आंखों में देखा, जो मोहब्बत से लबरेज थी, उसके दिल की धड़कन थी। लेकिन उससे पहले वो कोई जवाब देती उसे महसूस हुआ जैसा उसका वजूद किसी की निगाहों के हिसाब में चल रहा है। घबराहट और खौफ से उसकी हथेलियां नम होने लगी, लेकिन उसने उन आंखों की तपिश को इग्नोर करके सामने खड़े अपने फियांसी पर फोकस करना चाहा, लेकिन बेसुध। असफरा रिलैक्स बेबी, कोई जल्दी नहीं है जवाब देने की, इतनी नर्वस क्यों हो रही हो? मैं पहली दफ़ा थोड़ी ये कह रहा हूँ। दानिश से घबराया हुआ देखा तो परेशानी उसका बाजू सहलाते हुए बोला, ठीक हूँ, बस वैसे ही। असफरा ने खुद को मजबूर ठहराते हुए कहा, जिस पर दानिश से समझते हुए उसका हाथ पकड़कर दूसरी जानिब घुमाया और डांस करने लगा। हाँ, हिस्से की बालकनी VIP, जबकि उसी पल असफरा की निगाह उठी और दूर खड़े हुए से टकराए जो खड़ा उसकी जानिब देख रहा था। उसकी ब्लैक टी-शर्ट उसके वजूद से चिमटी हुई थी, जबकि बाजू पर टैटू साफ नजर आ रहे थे। वो बगैर पल के झपके और यहाँ वहाँ देखे सिर्फ उसी को देख रहा था, बेमसरूफ था, जिससे लब
जिसके लब आपस में पेवस्त थे और काले रंग के बाल माथे पर बिखरे हुए थे। अस्परा का दिल तेजी से धड़कने लगा। ब्यूटीफुल, वो जेरे लब बड़बड़ाई। कौन? वो उसके वजूद में इस कदर खोई कि ये भी भूल गई इस वक्त वो यहाँ अपने फ्योंसी के साथ मौजूद था। दानिश की आवाज़ से होश की दुनिया में आई। कोई नहीं, मुझे पानी पीना है प्लीज़। उससे अपने खुश्क होते लबों पर जुबान फेरते हुए कहा, ओह मैं अभी लाया। दानिश कहता पानी लेने चला गया। उसने वापस उस जगह को देखा जहाँ अभी भी खड़ा वो शख्स उसे सख्त नज़र से देख रहा था। उस जगह से ज़रा बराबर भी नहीं हिला था और ना ही उसने अपनी पलकें झपकी थी और वो उसे गुस्से से घूरने लगी, लेकिन उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वो भी उसकी डार्क पीच ब्लैक आंखों में बगैर पलके झपकने देखने लगी। कुछ वक्त जब दोनों ऐसे ही बगैर पलके झपके एक दूसरे को देखते रहे, जैसे एक दूसरे के रुख तक में झांक रहे हों, तो अस्परा ने महसूस किया जैसे उसके लब मुस्कुराए हों। वो यानी उसे अस्परा का यूं चैलेंज करना मसा देने लगा हो, जिस पर अस्परा का पूरा वजूद खौफ से लरसा। न जाने क्यों उसे उससे खौफ महसूस हुआ। परी, दानिश ने हाथ पानी की बोतल से उसके सामने बढ़ाते हुए उसे पुकारा। घर चलें, उससे जल्दी से कहा, क्योंकि उसकी धड़कनें खौफ से बढ़ती जा रही थी। दानिश ने परेशानी से उसकी जानिब देखा। आर यू ऑल राइट? दानिश ने नरमी से पूछा। बस घर चलें। या परफेक्टली फाइन, बस घर चलें। अस्पा ने खुद को कंपोज करते हुए कहा, ओके मैं सबको बाय बोल कर बाहर निकलते हैं। बाय बोलने के बाद वो लोग जैसे ही वहाँ से निकलने लगे, उसने आखिरी दफ़ा फिर पीछे पलट कर उसे एक जगह को देखा जहाँ अभी वैसे ही उसी हालत में खड़ा सिर्फ उसे ही देख रहा था। उसी पल किसी ने उसकी कमर के गिर्द अपना बाजू हायल किया, जिस पर घबरा कर उछली। रिलैक्स फेरी, मैं हूँ दानिश। लेकिन उसकी आंखें वापस उस बालकनी की जानिब गई जहाँ उसने उसके वजूद को देखा। हल्का सा आगे की जानिब होता हुआ महसूस किया और फिर उसके पर लबों की मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई। अस्परा ने उसकी गहरी काली आंखों में देखा जो उसे कुछ कह रही हो, जैसे कि वादा कर रही हो कुछ होगा और ये कुछ बहुत जल्दी ही होगा। डर, खौफ और बेबसी उसका वजूद लरसा और वो जल्दी से दानिश का हाथ पकड़कर क्लब से बाहर निकल गई। उठ जाओ परी, और कितना सोओगे? मरिया बेगम ने उसके ऊपर से चादर उतारते हुए कहा। मामा सोने देना प्लीज़, इतनी नींद आ रही है। अस्परा ने करवट बदलते हुए कहा और साथ ही हाथ आगे बढ़ाकर ब्लैंकेट लेना चाहा जो मलिहा बेगम ने उसकी पहुंच से दूर कर दिया। उठ जाओ अस्परा, रात ऐसा भी क्या करती रही हो जो पार्टी में जो उठ ही नहीं पा रही। उन्होंने आसपास की बिखरी चीज़ें समेटते हुए कहा। अस्परा जो वापस से सोने की कोशिश कर रही थी, अचानक से पार्टी के जिक्र पर उसी शख्स का वजूद उसकी आंखों में से आसमाया, जिससे उसकी आंखें भग से उड़ गईं। उसकी नींद भग से उड़ गई और वो भौंकला कर उठ के बैठ गई। उफ अल्लाह जी, इतनी मुश्किल से तो रात सोई थी। अब उठते ही फिर से उसका चेहरा याद आ गया। वो अपनी धड़कनों को मुंह पर लाते हुए मुंह में बड़बड़ाई। क्या हुआ? अब ऐसे क्यों बैठी हो? मलिहा बेगम ने सारी चीज़ें समेटने के बाद उसकी जानिब रुख करके पूछा तो जो दिल पर हाथ रखे बैठी थी। कुछ नहीं, मैं फ़्रेश होती हूँ, उसने खुद को कंपोज करते हुए कहा और साथ ही जल्दी से वॉशरूम में घुस गई। प्रिय मैरी, एक मीटिंग के है क्लाइंट के साथ 2 बजे तक, इसलिए तुम बेला के साथ मार्केट चले जाना, कुछ शॉपिंग कर आना और मैं लिस्ट बना देती हूँ। उन्होंने वॉशरूम के बाहर खड़े होकर कहा। व्हाट? लेकिन मम्मा आज संडे और मैं अरा के साथ कहीं नहीं जा रही, इतना तंग करती है वो। पर जल्दी से वॉशरूम का दरवाज़ा खोलकर एहतजाज किया। सॉरी बेटा, लेकिन मजबूरी है, प्लीज़ मैं जल्दी आ जाऊँगी। असल में उनका अपना बुटीक था, आज इसी सिलसिले में उनके क्लाइंट के साथ मीटिंग थी। ओके फाइन, जाएँ आप। आसमान ने मुंह बनाते हुए कहा। मेरी शहजादी। वो उसका माथा चूमकर उसके रूम से चली गई। फ्रेश होकर खाना खाने के बाद वो बेला के साथ मार्केट चली गई। वहाँ पहुंचकर उसने बेला को ट्राली में बिठाया और चीज़ें खरीदने लगी। परी, चीटोस। वो बेला की बात को नज़रअंदाज करती जो ज़रूरी चीज़ें थीं वो ट्रॉली में डालने लगी। मैंने कहा मुझे चीटोस खाने हैं, अगर नहीं लेकर दिए तो मैं यहाँ शोर मचा दूँगी। तुम मुझे किडनैप करने की कोशिश कर रही हो। बेला ने उसको ब्लैकमेल किया। ओह माय गॉड, कौन कहेगा तुम 5 साल की हो ड्रामा क्वीन, उसने टाली में चीटोस फेंकते हुए कहा। ओह, और प्लीज़ दो। पहला उसकी बात को इग्नोर करते हुए मासूमियत से बोली। यकीन करो बेला, अगर तुम्हारा मुंह अब बंद ना हुआ तो मैं तुम्हें यहाँ ही छोड़कर चली जाऊँगी, फिर सच में किडनैप हो जाना। अस्पा ने चीटोस ट्रॉली में फेंकते हुए उसे धमकाया, जिसका उस पर अच्छा खासा असर हुआ और चुप करके बैठ गई। उसके बाद उसने ज़रूरत की सारी चीज़ें खरीदने के बाद अपने और बेला के लिए चॉकलेट्स लेकर सामान लेकर बाहर आकर कैब का इंतज़ार करने लगी। कुछ देर में कैब आई और वह दोनों सारा सामान उसमें रखकर बैठ गई। थकावट की वजह से उसने कार की सीट्स के साथ सर टिकाकर आंखें बंद कर दी। क्या मसला है बेला? ऐसा खाओ यार, इतनी ऊंची ऊंची चबाकर खा रही हो, अस्पा ने जिद होते हुए कहा। लेकिन उससे लगा उसे जलती आग में तेल का काम किया हो, क्योंकि बेला ने और ऊंची ऊंची चबाना शुरू कर दिया। अस्पा ने आंखें खोलकर उसकी जानिब देखा, जिसके मुँह और हाथों पर हर जगह चीटोस लगे हुए थे, जिसकी वजह से वो बहुत क्यूट लग रही थी। अस्पा ने उठकर उसका मुँह रुमाल से साफ किया, जिस पर बेला खिलखिला कर रही थी। उसी पल उसने रोड की जानिब देखा
دیکھا کہ آخر پتہ چلے ہم کدھر تک پہنچے، ہم کدھر جا رہے ہیں۔ اسپرا نے جب محسوس کیا کہ ڈرائیور دیے گئے ایڈریس کے مطابق انہیں لے کر نہیں جا رہا، تو اس نے پوچھا جبکہ وہ خاموش رہا، ایکسکیوز می، تم نے یو ٹرن لینا تھا اور اگر تو آگے تمہارا گھر تھا پھر بھی اس کا کوئی جواب نہیں آیا۔ تو وہ خوف سے اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ اس نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی مگر ناکامی سے اس کا منہ چڑھایا۔ گاڑی روکو، اسے چیختے ہوئے کہا اور ساتھ ہی آرا کو اپنی گود میں بٹھا لیا۔ آئی سیڈ اسٹاپ تک، اور اسپرا نے سلگتے ہوئے لہجے میں کہا، جبکہ ابیلا نے اس کی کمر کے گرد اپنے بازو باندھ دیے۔ جب اس پر کوئی اثر نہیں ہوا تو وہ جلدی سے سیل نکال کر نمبر ڈائل کرنے لگی۔ اس سے پہلے کال کر دیتے اسے آرا کی شور کی آواز سنائی دی۔ اسے سر اٹھا کر دیکھا جہاں وہ آدمی کے اس کے سر پر اوپر پستول رکھے تھے، جس کے سر پر کیپ اور آنکھوں پر گلاسز لگے ہوئے تھے، اس لیے اس کا چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اسپرا کی سانسیں تھمی اور موبائل ہاتھ سے گر گیا۔ اگر تم نے ذرا سی بھی ہوشیاری کرنے کی کوشش کی، آئی پرومس میں ٹریگر دبانے میں ذرا سی بھی دیری نہیں کروں گا، اس نے نرمی سے کہا، لیکن اس کی آواز میں دھمکی واسطے۔ اسپرا کا پورا وجود خوف سے لرزا۔ اس نے بیلا کو اور سختی سے اپنے سینے میں بھیج دیا۔ پلیز ہمیں جانے دو، اس نے التجائیاں کہا۔ اپنا موبائل پکڑا، وہ اس کی التجا کو نظر انداز کرتا سخت لہجے میں بولا۔ اسپرا نے جلدی سے نیچے جھک کر اپنا سیل اسے پکڑا دیا۔ خاموش رہو، میں تمہیں ہلکی سی بھی چوٹ نہیں پہنچاؤں گا، ورنہ میں جان لینے سے بھی گریز نہیں کروں گا۔ اس نے انہیں وارن کرنے کے بعد واپس سے گاڑی سٹارٹ کر کے اس دفعہ اس کی سپیڈ پہلے سے بھی زیادہ تیز کر دی۔ پلیز ہمیں میں نے چپ رہنے کے بارے میں کیا کہا تھا؟ اس سے پہلے اسپرا اپنا الفاظ مکمل کرتی اس کی شعلے برساتی آواز اس کے کانوں میں ٹکرائی۔ اس نے جلدی سے بیلا کے ماتھے پر اپنا لب رکھ دیا۔ اس کے بعد ایک لفظ نہیں بولی، کیونکہ وہ اکیلی نہیں تھی، اس کے ساتھ ایک اور بھی زندگی موجود تھی جیسے اسے ہر صورت میں محفوظ رکھنا تھا۔ کچھ وقت بعد اسے شخص نے گاڑی ایک عمارت کے سامنے روکی اور دروازہ کھول کر ان دونوں کو باہر نکالا۔ وہ بغیر کچھ کہے اس کے ساتھ آنے کا اشارہ کرتے آگے چلنے لگا۔ پر یہ ایک ایسی جگہ ہے، مجھے گھر جانا ہے، آرا نے خوف زدہ لہجے میں کہا، اور ساتھ ہی وہ لوگ کمرے میں داخل ہوئے جہاں موجود آدمی فوری طور پر خاموش ہو گئے۔ اسپرا نے اس کے کان میں سرگوشی کی، جس پر بیلا نے اس کے گرد اپنی باہوں کی گرفت سخت کر دی، اور ساتھ ہی اس نے کمر میں نسیں دوڑائی جہاں آدمی شرٹ لیس تھے لیکن ان کا وجود سیاہی سے بھرا ہوا تھا، اور وہ جم چھوڑ کر انہیں دیکھنے لگے۔ اسپرا کو ان سے خوف محسوس ہوا۔ اسی پل ایک اور دروازہ کھولا اور شخص نے انہیں کمرے میں دھکیلا اور دروازہ لاک کر دیا۔ ہے اوپن دا ڈور۔ دروازے کو یوں لاک ہو جانے پر اسپرا نے چیختے ہوئے کہا۔ کمرے میں اس نے اس قدر خاموشی تھی کہ اسے اپنے پاؤں کی چاپ صاف سنائی دینے لگی۔ پری ہم بیلا کی پکار پر اس نے اس کی نگاہوں کی سمت دیکھا جہاں ایک وجود دیوار کے ساتھ پش لگائے آرام سے کھڑا تھا۔ اسے اپنا وجود کپکپاتا ہوا محسوس ہوا، کیونکہ وہی بلیک پیچ آنکھیں جو اس نے کل رات پارٹی میں دیکھی تھی، جو اسے وارن کر رہی تھی، جو وہ آج بھی بغیر کیے کوئی حرکت کی اور پلکیں جھپکے صرف اسی کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی گردن اور بازو پر مختلف قسم کے ٹیٹو بنے ہوئے تھے۔ اس کی آنکھوں میں اس قدر سرد مہری تھی کہ اسپرا کو اپنا وجود ساکن ہوتا محسوس ہونے لگا۔ اس سے کچھ کہنے کے لیے اپنے لب کھولے لیکن خوف سے منہ سے الفاظ ہی نہیں نکلا۔ پلیز لیٹ می گو، وہ ہمت کر کے نرمی سے بولی، لیکن جلد ہی اسے اپنے لفظوں پر پچھتاوا ہونے لگا۔ اس کی ذات میں اس قدر پاور تھی کہ وہ کسی کو بھی اپنے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر سکتا تھا۔ اسے اسپرا کی بات کا جواب نہیں دیا اور نہ ہی اپنے پلکیں جھپکی۔ ایک پل کو تو اسپرا کو بھی خدشہ ہوا، کیا یہ انسان ہے؟ سانس بھی لے رہا ہے یا نہیں؟ اس کی نظریں صرف اس کے وجود پر مرکوز تھیں۔ اسپرا کا دل کیا ہے کہ وہ اپنا وجود کہیں ایسی جگہ چھپا دے کہ وہ اسے نہ دیکھ پائے۔ پری گھر چلو، مجھے ڈر لگ رہا ہے، بیلا نے خوف زدہ ہوتے ہوئے کہا۔ ہم بہت جلد یہاں سے چلے جائیں گے۔ ڈر تو اسے بھی بہت لگ رہا تھا لیکن اسے خود کو مضبوط ٹھہرانا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر جیسے ہی سامنے دیکھا، اسے اپنی جانب قدم بڑھاتے پایا۔ اس کے ہر اٹھتے قدم پر اسپرا کی دھڑکن تیز ہونے لگی۔ اس کی آنکھوں میں دیکھنا اس کے لیے مشکل ہونے لگا، لیکن اس کے وجود وہ اس کی آنکھوں میں بغیر پلکیں جھپکے دیکھتی رہی، اور اب بیلا پر اس کی گرفت مزید سخت ہو گئی۔ تمہارا نام کیا ہے؟ اس کی گہری اور پرسکون آواز کمرے میں گونجی۔ اسپرا کا پورا وجود خوف سے لرزا۔ اسپرا، اس نے سرگوشی میں نما آواز میں کہا۔ اسپرا، کیا تمہارے والد مر چکے ہیں؟ کبھی سر نیم ملا ہی نہیں؟ اس نے نرمی سے پوچھا، لیکن اس کی آواز میں سختی نمایاں تھی۔ اس کی بات پر اس کا خون کھول کر رہ گیا۔ اسپرا عبدالجبار، اس نے دانت پیستے ہوئے کہا، جس پر سامنے کھڑے شخص کے لب زیرہ سے مسکرایا، اور اس نے اپنے قدم مزید اس کی جانب سے بڑھائے، جس پر پری نے اپنی گرفت بیلا پر مزید سخت کر دی۔ اسپرا عبدالجبار، وہ مزے سے اس کا نام پکارنے لگا، جس پر اس نے کچھ نہیں کہا، اور اس دروازے کو دیکھنے لگی جس سے وہ آئی تھی۔ تم جانتی ہو تم اس وقت یہاں کیوں ہو؟ اس نے پرسکون لہجے میں کہا۔ نہیں، پلیز مجھے جانے دو، اسپرا نے امید بھری نظروں سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔
یو ور لکنگ سپر ہاٹ ایز ہیل لاسٹ نائٹ ڈو یو نو. اس کے الفاظ پر اسپرا کا رنگ سد پڑا. اس شخص نے آنکھیں بند کر کے لمبی سانس لیا، پھر اس کی جانب اپنے قدم بڑھانے لگا. خوف سے اس کی آنکھیں پھیلی اور وہ پچھلی جانب اپنے قدم بڑھانے لگی. ناٹ موو. اس کے حکمیہ لہجے پر اسپرا کا وجود تھما. وہ قریب آیا اور اس کے کان کی جانب جھکنے لگا. اس کا چہرہ اسپرا کے وجود کو نہیں چھو رہا تھا، لیکن اس کی سانسوں کی تپش اپنے وجود پر میں صاف محسوس کر کے اسپرا کا دل سے تیزی سے دھڑکنے لگا. اس کی آنکھیں خود بخود بند ہو گئی جبکہ وجود خوف سے کپانے لگا. اسٹاپ شیکنگ. اس نے اسپرا کو کمر سے پکڑ کر خود کے قریب کرتے ہوئے کہا، جس پر اس کی آنکھیں چھٹ سے کھل گئی. دور رہو مجھ سے. اسے چیختے ہوئے کہا جبکہ وہ نظر انداز کرتا اس کی وجود کی خوشبو کو محسوس کرنے لگا. وہ شکر ادا کرنے لگی کہ ان دونوں کے درمیان بیلا موجود تھا. اس نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر دور دھکیلنا چاہا مگر بے سود. اسٹاپ پلیز. جب اس کے پر کچھ اثر نہیں ہوا تو اس نے التجائیہ کہا، جس سے وہ جلدی سے اسے چھوڑ کر دور جا کھڑا ہوا. گھر جا کر اپنا سامان تیار کرو، میں تمہیں کل دوپہر 2 بجے ریسیو کر لوں گا. اس نے اسپرا کی براؤن آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کیا. اسپرا نے بے یقینی سے اس کی جانب دیکھا. تم نے سنا ہے؟ تم ہوتے کون ہو مجھے حکم دینے والے؟ جاؤ، میں نے تمہیں جو کہا ہے وہ جا کر کرو. اگر تم نے پولیس کو اس میں شامل کرنے کی کوشش کی تو یقین کرو میں تمہاری بہن کا گلا کاٹ کر پھینک دوں گا. اس نے اسپرا کے الفاظ کاٹ کر شعلہ برساتی نظر سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، جس پر بیلا نے رونا شروع کر دیا اور خوف سے اس کا وجود لرزنے لگا. تمہاری ہمت بھی. اس سے پہلے وہ اپنے الفاظ مکمل کرتی ہوئے آگے بڑھا اور اس کے بال اپنی مٹھی میں جکڑ کر اس کو اپنی جانب کھینچا. تکلیف سے اس کی آنکھیں نم ہونے لگیں، لیکن وہ جذبات سے اور خالی نظر سے اس کی جانب دیکھنے لگا اور دوسرا ہاتھ آگے بڑھا کر بیلا کو اس کی گردن سے پکڑا، جس سے بیلا کی چیخ و پکار کمرے میں گھسنے لگی. لیکن جب اسپرا کو وجود ڈر سے کپانے لگا، اس نے اس بے رحم انسان کی گرفت سے نکلنے کی کوشش کی، مگر بجائے چھوڑنے کی وہ اس کے بالوں کو اور سختی سے جکڑ گیا اور ساتھ بیلا کی گردن پر بھی پریشر بڑھانے لگا. پلیز اس کی گردن کو چھوڑ دو، تم اسے تکلیف دے رہے ہو. وہ بچی ہے، اسپرا نے سسکتے ہوئے کہا اور ساتھ اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر اس کی گرفت ڈھیلی کرنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن چھوڑنے کی بجائے بغیر اسپرا کو سوچنے سمجھنے کا موقع دیا وہ بیلا کو اس کی گردن سے ہی پکڑ کے اس کی پہنچ سے دور کر گیا. اوہ میرے خدایا. اسپرا روتے ہوئے اس کی جانب پڑی مگر وہ اسے اور اوپر کی جانب اٹھا گیا. دوبارہ مجھ سے سوال کیا تو تم اسے کبھی بھی نہیں دیکھ پاؤ گی بیبی. اس نے بیلا کو ہوا میں ہی گردن سے پکڑ کر یہاں وہاں گھماتے ہوئے کہا اور ساتھ اسپرا کو اس کے بانوں سے جکڑ کر خود سے سینے سے لگا لیا. میں کبھی سوال نہیں کروں گی. پلیز اسے چھوڑ دو. تمہیں خدا کا واسطہ پلیز اسے چھوڑ دو. اسے اسپرا نے اس کے سینے سے لگے ہوئی سسکتے ہوئے کہا، جس پر اسے بیلا کی گردن آزاد کر دی. وہ زمین پر آ گری اور شدت سے رونے لگی. ابھی اسپرا کو بیلا کو پکڑنے کے لیے نیچے جھکی تھی. اس نے واپس اسپرا کے بال مٹھی میں جکڑ کر اس کا رخ اپنی جانب کیا. پلیز. وہ تکلیف سے آنکھیں بند کر کے کھولتے ہوئے بولی. اس پر اس نے اس کے بال آزاد کر دیے تو وہ جلدی سے نیچے ہوئی اور بیلا کو اپنے گلے کے ساتھ لگا کر اس کے منہ کو دیوانہ باہر سوننے لگی. پھر وہ آگے بڑھا اور جا کر کمرے کا دروازہ کھول دیا. ناؤ گیٹ آؤٹ. اور جا کر وہ کرو جس کا کہا ہے. کسی بھی قسم کی ہوشیاری کرنے کی کوشش کی تو یقین کرو پھر جو میں کروں گا وہ تمہیں ذرا بھی پسند نہیں آئے گا. میں فون صرف ایک دفعہ کرتا ہوں اور وہ میں نے تمہیں کر دیا ہے. اس نے سکون بھرے لہجے میں کہا جبکہ اس کی آواز میں چھپی دھمکی صاف نظر آ رہی تھی. وہ بغیر یہاں وہاں دیکھے بیلا کو اپنی باہوں میں بھر کر باہر کی جانب بھاگی جبکہ اسے اپنے پیچھے اس کا زندگی سے خالی کہہ کر صاف سنائی دیا. ٹیول انسانی روپ میں مونسٹر. وہ منہ میں بڑبڑاتی اسی گاڑی میں جا بیٹھی جس پر وہ آئی تھی اور وہ ڈرائیور بغیر کچھ کہے گاڑی چلانے لگا. تمہیں مجھے کال کر کے بتانا چاہیے تھا پاگل لڑکی. دانش غصے سے یہاں وہاں ٹہلتے ہوئے کہا. میں کیسے کر سکتی تھی جب اس نے مجھ سے میرا موبائل ہی لے لیا تھا. اسپرا نے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا. اصل میں جب وہ دونوں گھر پہنچے تو خالی گھر دیکھ کر ایک عجیب سا ڈر محسوس ہونے لگا. تو اسپرا نے کال کے دانش کو اپنے پاس بلوا لیا اور اسے سب بتا دیا. ہمیں اس بارے میں پولیس کو بتانا چاہیے. دانش نے جلدی سے کہا. اس کے وجود کے ہر حصے سے ان دونوں کے لیے فکر نمایاں تھی. تمہیں کیا لگتا ہے یہ سب اتنا آسان ہے دانش؟ تم نہیں جانتے ہو جو سب میں نے دیکھا ہے وہ انسان ہی نہیں. تم نہیں سمجھ سکتے. اسپرا نے اپنے آپ کو خود میں ہی سمیٹتے ہوئے کہا. تو تمہارا خیال ہے اس ایڈیٹ کو ایسے ہی جانے دو جس نے تمہیں اور ارا کو کڈنیپ کروایا اور دھمکایا؟ پولیس کو بتانے دو فیری. وہ اس کے برابر بیٹھتا ہوا سخت لہجے میں بولا. لیکن میرے پاس کوئی پروف بھی نہیں ہے اور نہ ہی میں جانتی ہوں ہمیں کدھر لے کر گیا ہے. میں بس اتنا جانتی ہوں وہاں ایک بلڈنگ تھی اور جم تھا. اسپرا نے اس عمارت کو سوچتے ہوئے آہستگی سے کہا. تم نے بتایا تھا تم نے اسے پہلے کلب میں بھی دیکھا تھا. پولیس اس فوٹیج کے ذریعے ڈھونڈ لے گی. تم بس حامی تو بھرو. وہ سلگتے ہوئے لہجے میں بولا جبکہ اسپرا اپنا آپ خود میں چھپاتی منہ پیچھے کر گئی. جبکہ اس کی طرف سے خاموشی رہی تو دانش آگے بڑھا اور اسے اپنے سینے سے لگا لیا. مجھے تم ایسی خاموش بالکل بھی اچھی نہیں لگ رہی اور اس راہ چلتے گنڈے کی وجہ سے تمہیں ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. پولیس سے 4 جوتے پڑے گئے تو خود ہی اس کی ساری کٹیاں نکل جائے گی. اس نے اسپرا کے بال سے ہلاتے ہوئے نرمی سمجھایا.
نہیں دانش، تمہیں آئیڈیا بھی نہیں ہے جو میں نے دیکھا ہے۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سا جنون ہے سب کچھ تباہ و برباد کر دینے کا۔ اس کے وجود میں اس قدر وحشت ہے کہ وہ عقل انسان کا سینہ بے انتہائی سکون سے چیر کر اس کا دل باہر نکال لے اور اسے ذرا برابر بھی پچھتاوا نہ ہو۔ وہ اس قدر بے رحم ہے کہ میرے سامنے بیلا کو گردن سے پکڑ کر زمین پر پھینک دیا۔ اس کے پاس دل نہیں ہے، وہ بھیڑیا ہے، مونسٹر ہے۔ اسپرا نے سکتے ہوئے ہم پولیس کو بتائیں گے۔ نہیں، اسپرا نے اس کے الفاظ کاٹتے ہوئے کہا، بچوں جیسی باتیں مت کرو فیری۔ وہ چیخا۔ اس نے دھمکی دی ہے اگر پولیس کے پاس گئی تو وہ اسپرا کو جان سے مار دے گا۔ یقین کرو وہ جھوٹ نہیں کہہ رہا تھا، وہ قرض گزرے گا۔ اسپرا نے بھی چیختے ہوئے کہا۔ اس کے بعد کچھ لمحے کمرے میں خاموشی رہی۔ فائن، میں تمہارے گھر کے باہر نظر رکھوں گا۔ کوئی سچ میں یہاں آتا ہے یا یہ صرف اس کی کھوکھلی دھمکیاں ہیں؟ اسے دانت پیستے ہوئے کہا، چلو اٹھو، اٹھ کر واش روم فریش ہو جاؤ۔ جب تک پھوپھو اور انکل نہیں آتے میں یہاں ہی ہوں۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر واش روم کی جانب لے گیا۔ لیکن بیلا، فکر مت کرو، میں اس کے پاس ہی جا رہا ہوں۔ اور اسپرا سر ہلاتی وہاں واش روم میں شاور لینے چلی گئی۔ بیلا کدھر ہے؟ فریش ہو کر اسپرا نے دانش سے پوچھا۔ بہت مشکل سے اس کا دھیان بٹایا ہے، ابھی پیزا منگوا کر دیا ہے، وہی کھا رہی ہے۔ دانش نے ٹی وی روم کی جانب اشارہ کیا جہاں بیلا ایک کرسی پر بیٹھی پیزا کھانے کے ساتھ ساتھ کارٹون بھی دیکھ رہی تھی۔ اسپرا جلدی سے آگے بڑھ کر اس کے ساتھ کاؤچ پر بیٹھ گئی۔ اب کیسا فیل کر رہی ہو میری جان؟ اسپرا نے اس کی گردن کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جبکہ اس جلد کو نیلا دیکھ کر اس کی سانسیں تھمی۔ میں ٹھیک ہوں پری، بیلا نے نرمی سے کہا۔ ڈز اٹ ہرٹ؟ اس نے ہلکا سا زخم کو چھو کر کہا۔ نہیں، دانش نے آئنمنٹ لگائی ہی تھی، اس وجہ سے اب یہ درد نہیں کر رہا۔ اس نے اسپرا کو پیزا کی سلائس پکڑاتے ہوئے کہا، بیلا جانی، کیا آپ اس بارے میں ماما پاپا کو بتاؤ گی؟ دانش نے اس کے برابر بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ وہ بہت برا ہے، کیا وہ کل آئے گا جیسے اس نے وعدہ کیا تھا؟ اس نے اسپرا کی جانب سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ نہیں، میں تم دونوں کو کچھ بھی نہیں ہونے دوں گا، کل تم دونوں میرے ساتھ ہمارے گھر رہو گی۔ دانش نے بیلا کی گال کھینچتے ہوئے کہا، واؤ، میں آنٹی عالیہ کو بہت مس کرتی ہوں۔ بیلا نے ایکسائٹیڈ ہوتے ہوئے کہا، اور تمہیں پتہ ہے ماما بھی تمہیں بہت یاد کرتی ہیں سویٹ ہارٹ۔ دانش نے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھتے ہوئے کہا۔ دانش کا آس پاس ہونے اسپرا کو کافی حوصلہ دے گیا۔ اس نے ساری پرابلم کو اپنے سر لے لیا۔ ایک پل کو اسپرا کو لگا کہ وہ اپنی فٹ بال پریکٹس کی وجہ سے نہیں آئے گا کیونکہ اسے فٹ بال کا جنون تھا، لیکن اسے وہ چھوڑ کر اپنے پاس دیکھ کر اس کا دل انتہائی خوش تھا۔ ملیحہ بیگم نے گھر واپسی پر دانش کو دیکھا تو ان کے چہرے پر مسکراہٹ بکھری۔ انہوں نے اسے رات ڈنر کے لیے روک لیا جبکہ خود اپنے ہاتھوں سے اس کے لیے کھانا تیار کرنے لگی۔ کیا تم دانش سے شادی کرو گی؟ بیلا کے اچانک سے سوال پر اس کی آنکھیں پھیلیں۔ کیا؟ اسپرا نے کھلکھلاتے ہوئے کہا، جو تم نے سنا؟ بیلا نے منہ بنایا۔ ظاہر سی بات ہے سویٹ ہارٹ، اس کے نام کی انگوٹھی تو پہنی ہوئی ہے۔ میں نے اسپرا نے اس کی انگوٹھی دکھاتے ہوئے کہا۔ ویسے یہ اچانک سوال کیوں؟ اسپرا نے ابرو اچکائے۔ پتہ نہیں پری، مجھے دانش بھائی بہت اچھے لگتے ہیں، کتنا پیار کرتے ہیں وہ تمہیں، مجھ سے اور ماما سے۔ بیلا نے سامنے اشارہ کیا جہاں دانش اور ملیحہ بیگم کسی بات پر ہنس رہے تھے۔ اسی پل مین گیٹ کی بیل بجی۔ اسپرا نے دروازہ کھولا جہاں سے عبدالجبار صاحب آئے۔ ہائے ہنی، عبدالجبار صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا، ساتھ ہی اپنے لب اس کے ماتھے پر رکھ دیے۔ بابا، بیلا نے خوشی سے پکارا۔ ان کی جانب بھاگی جسے عبدالجبار صاحب نے نیچے جھک کر اپنی باہوں میں بھر لیا۔ اسپرا کا ایک دل تو کیا کہ میں ابھی سب اپنے پاپا کو بتا دے، لیکن منہ سے کچھ نہیں نکلا اور وہ بیلا کو اٹھایا ہوئے ہی کچن کی جانب بڑھ گئی۔ آپ آ گئے، سب کھانا تیار ہے تقریباً۔ ملیحہ بیگم نے ان کی جانب دیکھتے ہوئے مسکرا کر کہا، کیسے ہیں انکل؟ دانش نے آگے بڑھ کر کہا، میں ٹھیک ہوں شہزادے، شکر ہے آج فٹ بال کھلاڑی نے فائنلی ہمارے گھر کو اپنی آمد سے نوازا ہے اتنے وقت کے بعد۔ عبدالجبار صاحب نے شرارت سے کہا، ایکچولی وہ دانش کے انگیجمنٹ کے بعد اب مل رہے تھے۔ اس پر وہ محض مسکرا دیا جبکہ عبدالجبار صاحب اس کی پشت تھپکا کر بیلا کو نیچے اتارا اور خود فریش ہونے اوپر چلے گئے۔ اسپرا نے اپنے دل میں لاکھ دفعہ شکر ادا کیا کہ بیلا نے کسی کو بھی کچھ نہیں بتایا تھا۔ اس کے بعد خاموشی میں کھانا کھایا اور دانش سب کو اللہ حافظ بولتا اپنے گھر چلا گیا۔ اسپرا ابھی اپنے کمرے میں آ کر لیٹی تھی، خوف سے اس کے دل کی دھڑکن بڑھتی جا رہی تھی۔ اسی وقت کھڑکی پر دستک ہوئی۔ اسپرا کا دل اچھل کر تھیلی میں آ گیا۔ جب دوسری دفعہ دستک ہوئی تو اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ جا کر دروازہ کھولا اور مائی گاڈ دانش ڈرا کر رکھ دیا۔ کھڑکی کھول کر جب سامنے دانش کو دیکھا تو منہ بنا کر بولی، اصل میں کہنے آیا تھا کہ اس ایڈیٹ کو مت سوچنا، صرف مجھے سوچو، دیکھنا کل کچھ بھی نہیں ہوگا، میں سب سنبھالوں گا۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر یقین سے بولا جس سے اسپرا کے لب مسکرائے۔ اوکے جناب، اسپرا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اوکے، صبح ملتے ہیں یونیورسٹی میں، گڈ نائٹ سویٹ ہارٹ۔ وہ اس کے گال محبت سے لاتا ہوا بولا۔ اس کے بعد وہ سونے کی کوشش کرنے لگی۔ جانتی تھی نیند آنا مشکل ہے مگر پھر بھی کوشش تو لازمی تھی نا۔ تو یہ تھا آج کے ناول کے فرسٹ پارٹ کا اینڈ۔ کیسا لگا آپ سب کو ناول؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جس نے ابھی تک میرا چینل لائک یا سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل، آلسو پریس دا بیل آئکن۔ یہ ناول کافی بڑا ہے تو ہم لوگ اس کے ایپیسوڈس ہفتے میں 3 دفعہ یا 4 دفعہ پڑھیں گے اور ہم ساتھ کوئی اور ناول بھی ٹرائی کیا کریں گے، وہ بھی ضرور پڑھا کریں گے۔ تو جس کو یہ ناول پسند آئے کمنٹ باکس میں اپنی رائے کے ساتھ ضرور دیجیے گا۔ آپ لوگ سے ملاقات ہوگی کل ایک نیو ناول کے ساتھ، اس ناول کے نیکسٹ پارٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔